अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। बशीरा से मुझे कोई भी ऐसी बात मालूम ना हो सकी जिसे काम की बात कहा जा सके और जिसकी मदद से नौरीन को ढूंढने में आसानी मैसर आ जाए। मैं बशीरा से सवाल करते हुए मुसलसल उसके चेहरे के तासुरात, आँखों और हाथ पाँव की हरकतों सकनात का भी बारीक बीनी से जायज़ा ले रहा था, जिसके नतीजे में मेरा पेशा वराना तजुर्बा ये कहता था कि वो दरोग कोई से काम नहीं ले रही थी। मैंने इसे फारिग कर दिया। मैं पिछले 1 घंटे से चौधरी कादिर अली की हवेली में मौजूद था और मेरी हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक इस हवेली में ज़िंदगी बसर करने वाले अफराद की तादाद 8 थी। चौधरी कादिर अली, उसकी बीवी जाहिदा परवीन, उनके 3 बच्चे नौरीन, नवीद, सईद, मुलाजमा बशीरा बीवी और 2 मुलाजिम रखवाले जीला और बाला। चौधरी कादिर अली ने मुझसे कहा कि थानेदार साहब, नौरीन की मां नौरीन की गुमशुदगी से बहुत परेशान है। आप मेहरबानी करके उसे तसल्ली दिलासा दे दें। मैंने उस बात में सर हिलाया और चौधरी के साथ रवाना हो गया। कादिर अली मुझे अपने कमरे में ले गया। चौधरी की बीवी जाहिदा परवीन को देखकर मुझे हैरत का एक झटका सा लगा था। मुझे यकीन आया कि वो चौधराइन है, क्योंकि चौधरी और जाहिदा परवीन की उम्रों में बहुत ज़्यादा फ़र्क था। चौधरी ने मेरी आंखों और चेहरे पर नमूदार होने वाली हैरत को फ़ौरन नोट कर लिया और वजाहत करते हुए बोला, जाहिदा से मेरी शादी को 6 साल हुए हैं। और नौरीन? मैंने सवालिया नज़र से चौधरी की तरफ देखा। वो मेरी पहली बीवी मुख्तार बेगम से है, उसने बताया। मुख्तार बेगम से मेरी 4 औलादें हुई थीं। 3 बेटे तो पैदा होने के कुछ ही अरसे के बाद अल्लाह को प्यारे हो गए थे। चौथे नंबर पर नौरीन पैदा हुई थी और उसे जन्म देते हुए मुख्तार बेगम का इंतकाल हो गया था। जाहिदा से मेरी 2 औलादें हैं, सईद और नवीद। जाहिदा परवीन की उम्र ज़्यादा से ज़्यादा 30 साल रही होगी। वो बिलाशुबा एक पुरकशिश और हसीन और जमील औरत थी। ताहम इन लम्हात में वो खासी अफसरदा नज़र आती थी। मेरे इस्तफसार पर उसने बताया, थानेदार साहब, उसके लहजे से दुख और उदासी टपकती थी। मुझे नौरीन को पेश आने वाले वाक़ये का बड़ा गम है। पिछले 6 साल में हमारे दरमियान बड़े गहरे ताल्लुकात कायम हो गए थे। हम बिल्कुल 2 सहेलियों की तरह हवेली में रहती थीं। मैं पिछले 6 माह से कितने चाव से उसकी शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थी। पता नहीं किस जालिम ने। बोलते बोलते जाहिदा की आवाज़ भर्रा गई। मैंने मुनासिब अल्फाज में चौधराइन को ये यकीन दिलाने की कोशिश की कि मैं इंशाअल्लाह बहुत जल्द नौरीन को तलाश करके वापस ले आऊँगा। मेरी तसल्ली तशफ़ी से इसकी परेशानी में कदर कमी वाक़ई हुई तो मैं चौधरी के साथ हवेली के बैरूनी हिस्से में आ गया। थोड़ी ही देर में वो लोग वापस आ गए जिन्हें चौधरी कादिर अली ने जीला और बाला की तलाश में भेजा था। बाला हवेली पहुंच गया था, मगर जीला कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। चौधरी ने बाले से पूछा, तुम लोग कहाँ मर गए थे? चौधरी के इस्तफसार में खफगी थी। और वो जीला कहाँ है? चौधरी साहब, बाला लजाजत भरे लहजे में बोला। मैं जीला को रोकता रहा, मगर उसने मेरी एक न सुनी और वो चला गया। कहाँ चला गया? चौधरी ने हैरत भरे लहजे में सवाल किया। जंगल की तरफ, बाला ने जवाब दिया। जनाब, वो घोड़े पर बैठकर नौरीन बीवी की तलाश में निकला है। रात डाकुओं ने हमारे साथ जो कुछ किया उसका जीला के दिमाग पर बड़ा गहरा असर हुआ है। वो बार बार एक ही बात कह रहा था। क्या कह रहा था वो? चौधरी बाला की बात पूरी होने से पहले ही मैं बोल पड़ा। वो कह रहा था, बाला वजाहत करते हुए बोला, हम इस हवेली के रखवाले हैं और हमें बेहोश करके वो बदमाश डाकू इतनी बड़ी वारदात कर गए कि हम चौधरी साहब को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। अब लम्हाती तवक्कुफ करके बाले ने गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए जीले के अल्फाज को मुकम्मल कर दिया। अब जब तक मैं नौरीन बीवी को वापस नहीं ले आऊँगा, हवेली में कदम नहीं रखूँगा। अजीब पागल है ये जीला भी, चौधरी बुदबुदाया। अगर इसे नौरीन की तलाश में जाना ही था तो मुझे तो बता कर जाता। मैं उसके साथ कुछ और नौकरों को भी भेज देता। ये बात मैंने भी इससे कही थी। बाला जल्दी से बोला कि जिधर भी जाना है चौधरी साहब को बता दे। उसने कहा कि मैं जाकर चौधरी साहब को बता दूं और वो घोड़ा दौड़ाता हुआ जंगल की तरफ निकल गया। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि शमशाबाद और मेरे थाने में 1 मील का फासला था और जंगल मेरे थाने से मील सवा मील के फासले पर वाक़ था। इस हिसाब से शमशाबाद और जंगल के दरमियान लगभग 2 सवा 2 मील का फासला हायल था। जीला ने
غیرت بھری پھرتی دکھائی تھی جو وہ چودھری قادر علی کو خبر کیے بغیر ہی نورین کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا تھا۔ اس کی واپسی پر ہی پتہ چل سکتا تھا کہ اس کی تلاش میں جیلے نے کون سا تیر مارا تھا۔ میں جیلا اور بالا سے خصوصی پوچھ گچھ کا ارادہ رکھتا تھا۔ جیلا تو فی الحال میسر نہیں تھا، لہٰذا میں بالے کو ہی لے کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ اقبال عرف بالے کی عمر کم و بیش 25 سال رہی ہوگی۔ وہ ایک دبلا پتلا اور دراز قامت شخص تھا۔ بال گھنگھریالے اور ہلکی ہلکی مونچھیں اس کے چہرے پر بھلی معلوم ہوتی تھیں۔ اس کے چہرے کی سب سے نمایاں چیز اس کی خوبصورت بڑی بڑی آنکھیں تھیں۔ ہاں بھائی بالے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ذرا تفصیل سے بتاؤ، پچھلی رات یہاں حویلی میں کیا واقعہ پیش آیا تھا؟ جناب، جب چودھری صاحب نے مجھے جگایا، بلکہ ہم دونوں کو پانی پھینک پھینک کر جگایا، تو اس وقت تک ڈاکو اپنا کام کر کے جا چکے تھے۔ مجھے تو اس واقعے کے بارے میں چودھری صاحب ہی سے پتہ چلا ہے۔ تم دونوں اس حویلی کے رکھوالے ہو؟ میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ پھر تم دونوں پر ڈاکوؤں نے ایک ساتھ کیسے قابو پا لیا؟ چودھری صاحب نے تو تم لوگوں کو باری باری سونے کی تاکید کر رکھی ہے نا؟ جی ہاں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ ہم دونوں کا سونے اور جاگنے کا وقت طے ہے۔ اور وہ طے شدہ وقت کیا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ پہلے میں سوتا ہوں جی، اس نے بتایا۔ آدھی رات کے بعد کسی وقت جب جیلے کو نیند آنے لگے تو وہ مجھے جگا دیتا ہے اور خود سو جاتا ہے۔ پھر صبح تک میں جاگ کر حویلی کا پہرا دیتا ہوں۔ کیا پچھلی رات بھی تم پہلے سو گئے تھے؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ اس وقت جیلا چاق و چوبند اور ہوشیار تھا۔ مجھے تو اس بات پر حیرت ہے کہ آدھی رات کے بعد جیلے نے مجھے جگایا کیوں نہیں اور خود بھی کیوں سو گیا۔ اس سے بھی زیادہ حیران کن بات یہ ہے کہ تم دونوں بے خبر سو رہے تھے، بلکہ بے ہوش تھے۔ میں نے بالے کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، چودھری صاحب نے بڑی مشکل سے تمہیں بیدار کیا تھا۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھانیدار صاحب، وہ بے بسی سے گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ آخر اتنا بڑا واقعہ کیسے پیش آ گیا؟ واقعہ تو یہ واقعی بہت بڑا ہے بالے۔ میں نے ٹٹولنے والی نظر سے اسے دیکھا، پھر خاصے تیکھے لہجے میں استفسار کیا، تمہارے خیال میں یہ کس کی کارروائی ہو سکتی ہے؟ جناب، مجھے اس بارے میں کچھ پتہ نہیں، وہ جلدی سے بولا۔ آج تک کبھی اس حویلی سے ایک پیسے کی چوری نہیں ہوئی، کجا یہ کہ ڈاکو نورین بیوی کو اٹھا کے لے گئے اور سارے زیورات بھی۔ یعنی تمہیں کسی خاص آدمی پر شک نہیں ہے؟ میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ کوئی بھی ایسا شخص جو چودھری قادر علی سے دشمنی رکھتا ہو؟ نہیں جی، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ چودھری صاحب تو اتنے اچھے ہیں کہ کوئی ان سے دشمنی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں نے مزید دو چار سوالات کے بعد اقبال عرف بالے کو فارغ کر دیا۔ اس سے کوئی بھی مفید بات معلوم نہیں ہو سکی تھی۔ اگر اس کی جگہ میں نے جمیل عرف جیلے سے پوچھ گچھ کی ہوتی تو یقیناً کوئی کام کی بات سامنے آ سکتی تھی، کیونکہ جب بالا سویا تھا تو اس وقت جیلا جاگ رہا تھا۔ دونوں پہرے داروں کی پراسرار بے ہوشی والا معاملہ جیلا ہی حل کر سکتا تھا، اور جیلا نورین کی تلاش میں جنگل کی طرف گیا ہوا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد کانسٹیبل واحد کھوجی فتح محمد کو لے کر حویلی پہنچ گیا۔ میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں کھوجی کو صورتحال سے آگاہ کیا اور کہا، چاچا، اس سے آگے تمہارا کام شروع ہوتا ہے۔ فکر ہی نہ کرو ملک صاحب، وہ ٹھیٹھ دیہاتی لہجے میں بولا، ہوڑیں رزلٹ سامنے آ جائے گا۔ کھوجی فتح محمد کی عمر 60 سے زیادہ تھی، تاہم اس کی پھرتی کو دیکھ کر یہی محسوس ہوتا تھا کہ وہ 40 سے زیادہ کا نہیں۔ اس کی بینائی بھی ماشاءاللہ بڑی ٹھیک ٹھاک تھی۔ آدھے گھنٹے کی ماہرانہ تحقیق اور تفتیش کے بعد فتح محمد نے رپورٹ پیش کر دی۔ کھوجی کے مطابق چار گھڑ سوار چودھری قادر علی کی حویلی تک آئے تھے، لیکن حویلی کے اندر صرف 2 اجنبی افراد کے پاؤں کا کھرا ملا تھا۔ یہ کھرا حویلی کے بیرونی گیٹ سے نورین والے کمرے اور اس کے برابر واقع سامان والے کمرے تک گیا تھا اور پھر واپس حویلی کے گیٹ تک چلا گیا تھا۔ حویلی کے باہر بھی ان 2 اجنبی اشخاص کا کھرا پایا گیا تھا اور پھر 4 گھڑ سواروں کا کھرا جس شمشاباد سے نکل کر ہمارے تھانے کی حدود یعنی گاؤں سے مغرب کی سمت چلا گیا تھا۔ میں نے کانسٹیبل کو وہیں چھوڑا اور کھوجی کو فتح محمد کی ڈیوٹی لگا دی کہ وہ گھڑ سواروں کے کھرے کا پیچھا جاری رکھے۔ پھر میں چودھری کو بھرپور تسلی دینے کے بعد تھانے آ گیا۔ ایک بات کا میں ذکر کرنا بھول گیا، اور وہ یہ کہ میں نے شمشاباد سے رخصت ہوتے وقت چودھری قادر علی کو ہدایت کر دی تھی کہ اس کا خاص آدمی جیلا
जैसे ही वापस आए वो इसे मेरे पास थाने भेज दे। चौधरी ने मेरी हिदायत पर अमल करने का यकीन दिलाया था। मैं जिला का खुसूसी इंटरव्यू करना चाहता था। थाने पहुंचकर मैंने एएसआई इफ्तिखार हुसैन को अपने कमरे में बुला लिया। इफ्तिखार हुसैन खासा तेज तर्रार पुलिस वाला था। मैंने उसे सूरत हाल से आगाह करने के बाद कहा, इफ्तिखार, मैं तुम्हें नौरीन की तलाश में जंगल की तरफ रवाना करना चाहता हूँ। हालात व वाक़ियात के मुताबिक डाकू उसे जंगल ही की सिमत लेकर गए हैं। तुम अपने साथ 2 कांस्टेबल्स को भी ले जाना। लेकिन क्या मलिक साहब? मैंने जुमला अधूरा छोड़ा तो उसने फौरन पूछा, लेकिन ये कि मैंने वजाहत करते हुए कहा, तुम जंगल की तरफ रवाना होने की तैयारी मुकम्मल कर लो, मगर इस मिशन का आगाज करने के लिए खोजी की वापसी का इंतजार करना। वो गहरी संजीदगी से बोला, खोजी का काम शाम से पहले मुकम्मल ना हुआ तो फिर तुम इस मिशन पर कल सुबह रवाना होगे। मैंने दो टोक अंदाज में कहा, खोजी फतेह मोहम्मद ने घुड़सवारों का खुरा पकड़ रखा है। इसकी माहिराना रिपोर्ट के बगैर किसी किस्म की मुहिम जुई मुनासिब नहीं होगी। मेरी एक बात मानने को तैयार नहीं कि डाकुओं ने शमशाबाद से निकलकर थाने का रुख किया होगा। अगरचे चौधरी कादिर अली का यही बयान है कि उसने घुड़सवारों को मगरिब की यानी हमारे थाने की जानिब तारीकी में गायब होते देखा था और इब्तिदाई खुरा भी उसी बात की निशानदेही करता है, मगर मैं दिली तौर पर मुतमईन नहीं हूँ। मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ मलिक साहब, इफ्तिखार ने पुरसोच अंदाज में कहा। यह मुमकिन नहीं कि डाकुओं को पता न हो कि शमशाबाद और जंगल के बीच में थाना भी पड़ता है। अगर उन्होंने शमशाबाद से निकलकर जंगल ही का रुख किया तो फिर थाने से बचकर ही आगे बढ़े होंगे। तुमने जहानत से भरपूर बात की है। मैंने सताइशी नज़र से एएसआई को देखा। मेरे जहन में भी कुछ इसी किस्म के ख्यालात हैं। खोजी फतेह मोहम्मद की वापसी तक वाकई कुछ नहीं हो सकता। इफ्तिखार हुसैन ने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, बहरहाल मैं अपनी तैयारी मुकम्मल करता हूँ। थोड़ी देर तक हमारे दरमियान इसी वारदात के हवाले से गुफ्तगू होती रही। फिर एएसआई मेरे कमरे से उठकर बाहर निकल गया। आज दोपहर का खाना भाग दौड़ में गोल हो गया था। इस वक्त दोपहर के 4 बजे थे। मैंने खाने की ज़रूरत पूरी करने के लिए हल्की फुल्की पेट पूजा कर ली थी ताकि काम भी चल जाए और रात का खाना भी ख़राब ना हो। बाज़ औक़ात महकमा जाती मामलात में सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं मिलती थी। हत्ता कि ये भी याद नहीं रहता था कि कब खाने का वक्त हुआ और कब ये वक्त गुजर गया। बहरहाल इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। शाम से थोड़ी देर पहले कांस्टेबल वाहिद और खोजी फतेह मोहम्मद थाने पहुंच गए। मैंने खोजी को फौरन अपने कमरे में बुला लिया। मुझे यकीन था कि वो ज़रूर कोई सनसनीखेज इत्तला लाया होगा। वो मेरे सामने आकर बैठा तो मैंने उसकी तरफ मुतवज्जा होते हुए कहा, हाँ चाचा, क्या रिपोर्ट है? रिपोर्ट तो खासी हौसला अफजा है जी, वो बड़े इत्मीनान से बोला। वो चारों घुड़सवार जंगल ही में दाखिल हुए हैं, मगर थाने से बच बचाकर। मैंने उलझन ज़दा नज़र से खोजी को देखा। इस बात का क्या मतलब है चाचा? देखें जी मलिक साहब, वो ठहरे हुए लहजे में वजाहत करते हुए बोला, शमशाबाद से ये थाना लगभग 1 मील के फासले पर है। वो चारों घुड़सवार चौधरी कादिर अली की हवेली से कोई 6 फरलांग दूर सीधे थाने की तरफ ही आए थे, लेकिन फिर उन्होंने अपना रास्ता तब्दील कर लिया था। मैंने जिस फासले का जिक्र किया है वहाँ से वो जुनूब मगरिब की सिमत मुड़कर सफ़र करते हुए जंगल में दाखिल हुए हैं। और इसके बाद? मैंने सवालिया नज़र से खोजी की तरफ देखा। इसके बाद तो अल्लाह ही जाने जी, वो सादगी से बोला। मैंने जंगल के अंदर जाकर खुरा निकालने की कोशिश नहीं की। ये काम दिन की रोशनी ही में हो सकता है मलिक साहब। अलबत्ता। लम्हाती तवक्कुफ करके उसने एक गहरी सांस खारिज की, फिर बात मुकम्मल करते हुए बोला, अलबत्ता मैंने इस मकाम पर एक वाज़े निशानी लगा दी है जहाँ से वो घुड़सवार जंगल के अंदर दाखिल हुए थे। अगर आपका हुक्म होगा तो सुबह वहीं से डाकुओं के खुरे का काम दोबारा शुरू कर दूंगा। हुक्म की बात नहीं चाचा, ये वक्त की ज़रूरत है, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं कल सुबह एएसआई और 2 कांस्टेबल्स को भी तुम्हारे साथ रवाना कर दूंगा। ये खोज लगाना बहुत ज़रूरी है कि वो डाकू चौधरी कादिर अली की बेटी नौरीन को अगवा करके कहाँ ले गए हैं। इनमें से कोई हाथ लगेगा तभी पता चलाया जा सकेगा कि वो कौन लोग हैं, इनकी चौधरी से क्या दुश्मनी है, और ये कि इन्होंने ये काम किसी और के ईमा पर तो नहीं किया। ठीक है मलिक साहब, वो मजबूत लहजे में बोला, मैं कल सुबह आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। इसके बाद आपकी जो मर्जी हो। ओके।
میں نے کرسی کی پشت پر ٹیک لگاتے ہوئے کہا، اب تم جا کر آرام کرو، کل کا دن پتہ نہیں کتنا مصروف ہو سکتا ہے کہ تمہیں سانس لینے کی فرصت بھی میسر نہ آئے۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا، جیسے یوں محسوس ہوا مجھے جیسے کچھ کہنا چاہ رہا ہو۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا بات ہے چاچا، کوئی مشکل یا پریشانی ہے؟ ملک صاحب، آپ نے جس مصروفیت کا ذکر کیا ہے وہ صرف میرے ہی لیے نہیں، آپ کے لیے بھی ہے، اس نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ اس مصروفیت میں آپ مجھے بھول نہیں جانا۔ اوہ! میں نے ایک گہری سانس خارج کی۔ میں فوراً سے بیشتر اس کی بات کی تہہ میں پہنچ گیا تھا۔ فکر نہ کرو چاچا، میں نے تسلی بھرے لہجے میں کہا، تمہارا انعام مجھے یاد ہے، لیکن پہلے کام ختم ہو جائے اور اس کام کا کوئی حوصلہ افزا نتیجہ بھی سامنے آ جائے، انشاءاللہ۔ وہ بڑے اعتماد سے بولا، جب کام شروع ہو گیا ہے تو اس کا کوئی نتیجہ بھی برآمد ہوگا۔ مجھے تمہاری تجرباتی مہارت اور کڑی محنت کا پوری طرح احساس ہے چاچا۔ میں نے ستائشی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ تم نے 4-5 گھنٹوں میں کھرے کا اچھا خاصا کام نپٹا دیا ہے، میں سمجھتا ہوں۔ میں سانس ہموار کرنے کے لیے رکا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بات مکمل کر دی۔ ان گھڑ سواروں نے جہاں سے راستہ بدلا تھا وہاں سے جنوب مغرب میں جنگل کا کنارہ لگ بھگ 2 میل تو ہوگا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں ملک صاحب، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، یہ فاصلہ 2 میل یا 2 میل سے کچھ زیادہ ہی ہوگا، مگر میرے خیال میں یہ کام کافی آسان تھا۔ 4 گھڑ سواروں کا کھرا بہت سیدھا اور واضح تھا، ہمیں اس کا تعاقب کرنے میں کوئی خاص دشواری محسوس نہیں ہوئی، لیکن یہی کام جنگل کے اندر آسان ثابت نہیں ہوگا۔ خیر، اللہ مالک ہے، کل کی کل دیکھی جائے گی۔ کھوجی کو رخصت کرنے کے بعد میں نے ASI کو ایک مرتبہ پھر اپنے پاس بلا لیا۔ ہمارے درمیان 15-20 منٹ تک اسی معاملے پر بات چیت ہوتی رہی۔ میں نے اسے بڑی تفصیل کے ساتھ سمجھا دیا کہ اگلی صبح اسے کس انداز سے اپنے مشن کا آغاز کرنا ہے۔ افتخار حسین نے مجھے یقین دلایا کہ وہ میری توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کرے گا۔ ASI کو فارغ کرنے کے بعد بھی میں دیر تک چودھری قادر علی کی حویلی میں پیش آنے والی ڈکیتی اور اغوا کے اس واقعے پر غور کرتا رہا۔ کسی بھی کیس میں اس وقت بڑی مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں جب جائے وقوع یا متاثرین کی طرف سے مجرم یا مجرموں کے بارے میں کوئی پوائنٹ سامنے نہ آئے، یعنی تفتیش کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی سرا یا سراغ ہاتھ نہ لگے۔ یہ کیس بھی کچھ اسی نوعیت کی صورتحال کا حامل تھا۔ میری اب تک کی حاصل شدہ معلومات کے مطابق چودھری قادر علی کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی، اور میں کسی بھی قیمت پر ماننے کو تیار نہیں تھا کہ یہ کارنامہ کسی دوست کی طرف سے انجام دیا گیا تھا۔ دوسرا بڑا ایشو ڈاکوؤں کی بروقت معلوماتی کارروائی کا تھا۔ چودھری کی حویلی کو نشانہ ستم بنانے والوں کو حویلی کے اندر کا احوال بخوبی معلوم تھا۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ ڈاکوؤں کو حویلی کے اندرونی حالات و معاملات سے مکمل آگاہی حاصل تھی، یا پھر یہ قیمتی معلومات انہیں مہیا کی گئی تھیں، اور یہ کام کوئی گھر کا بہدی ہی کر سکتا تھا۔ تیسرا پہلو حویلی کے پہرے داروں کا تھا۔ بیک وقت دونوں محافظوں کا انٹا غفیل ہو جانا بھی ذہن میں چبھن پیدا کرتا تھا۔ محافظوں ہی میں سے بالا کا میں نے تفصیلی انٹرویو کر لیا تھا، لیکن اس تمام تر پوچھ گچھ میں سے مجھے کوئی کام کی بات نکل کر سامنے نہیں آ سکی تھی۔ چودھری قادر علی کا یہ کہہ دینا کہ اس کی کسی سے دشمنی نہیں، مجھے ہضم نہیں ہو سکا تھا۔ اگر واقعی اس کا روئے زمین پر کوئی دشمن نہیں تھا تو پھر ایک امکان یہ بھی سامنے آتا تھا کہ نورین اپنی مرضی سے اغوا ہوئی ہو۔ یہ امکان اگرچہ خاصا کمزور تھا، تاہم وہی بات کہ پولیس کی تفتیش کی گاڑی شک کے پیٹرول سے چلتی ہے، میں اس زاویے پر سوچے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ میں نے ادھر حویلی میں چودھری قادر علی اور اس کی نوجوان بیوی زاہدہ پروین سے بھی اس حوالے سے ڈھکے چھپے الفاظ میں سوالات کیے تھے، لیکن ان کی جانب سے کوئی خاطر خواہ جواب موصول نہیں ہوا تھا۔ اگر نورین اپنی مرضی سے اغوا ہوئی تھی تو یقیناً اس کا کسی کے ساتھ چکر رہا ہوگا۔ وہ بہادر پور کے چودھری کریم بخش سے شادی نہیں کرنا چاہ رہی ہوگی۔ جبھی شادی سے ایک ہفتہ پہلے اس نے ڈرامائی انداز میں حویلی کو خیر باد کہہ دیا تھا، مگر میری اس امکانی تھیوری کو تقویت بخشنے والی کوئی بات بھی سامنے نہیں آ سکی تھی۔ چودھری اور اس کی بیوی ایسے کسی معاملے سے صاف انکاری تھے۔ اب آ جا کر حویلی کے دوسرے محافظ جمیل عرف جیلہ کی واپسی سے کچھ امیدیں وابستہ تھیں۔
जिला कई पहलुओं से अहमियत का हामिल था। नंबर 1, इसकी ड्यूटी रात के इब्तिदाई हिस्से में जागने की थी। आधी रात के बाद वो बाला को जगाता था और खुद सो जाता था। वकुआ की रात, बाला के बयान के मुताबिक वो जो रात को सोया तो फिर चौधरी ने पानी फेंक फेंक कर ही उसे जगाया था और उसके साथ ही जिला भी बेखबर सोता हुआ पाया गया था। इसी दौरान में डाकू अपनी कार्रवाई डालकर रफू चक्कर हो चुके थे। यहाँ सवाल ये पैदा होता था कि जिला और बाला को जगाने से पहले कैसे सो गया? डाकू उसके जागने के दौरान में आए थे या उसके सोने के बाद? नंबर 2, नौरीन की तलाश में वो चुपचाप क्यों निकल गया था? वो चौधरी कादिर अली का पुराना नमकहार था। इस किस्म का जुर्रतमंदाना कदम उठाने से पहले उसने चौधरी को एतमाद में क्यों नहीं लिया? इसी नौयत के और भी बहुत से सवालात ज़हन में सर उठाते थे, जिनके जवाबात सिर्फ और सिर्फ जिला ही दे सकता था। मैं बड़ी बेताबी से जिले की वापसी का इंतज़ार करने लगा। कहते हैं कभी कभी बेताबी बहुत जल्दी रंग ले आती है। मैं थाने से उठकर अपने क्वार्टर की तरफ जाने का इरादा कर ही रहा था कि एक कांस्टेबल ने आकर कमरे में मुझे इत्तला दी, सर, चौधरी साहब आपसे मिलने आए हैं। कौन चौधरी साहब? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। जनाब, मैं चौधरी कादिर अली की बात कर रहा हूँ, कांस्टेबल ने बताया। इनके साथ एक बंदा भी है। ठीक है, इन्हें फ़ौरन मेरे पास भेज दो, मैंने तहकमाना अंदाज में कहा। ओके सर। कांस्टेबल ये कहते हुए कमरे से निकल गया। चौधरी कादिर अली, और इस वक्त मैं हैरत भरे अंदाज में खुद कलामी कर रहा था। खैर, देखते हैं। अभी तक तो कोई बात पता नहीं चली